अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं आज आपसे एक कहानी शेयर करने जा रहा हूँ। ये एक ऐसी कहानी है जिसने शायद हज़ारों लोगों के लिए जॉब्स का बंदोबस्त किया। एक ऐसी कहानी जिसके अंदर सीयर्स कॉरपोरेशन, एक ऐसी कॉरपोरेशन जिसके आज से 1 साल पहले तक जिसके लिए 60,000 लोग काम करते थे, उसको अपने एक पूरे खित्ते के अंदर, पूरे ओंटारियो के अंदर अपने ऑपरेशंस क्लोज करने पड़े। एक ऐसी कहानी जिसके अंदर बहुत सारे लोगों को हाइपर ग्रोथ मिली। एक ऐसी कहानी जिसके अंदर बहुत से लोगों को बहुत बेहतरीन सर्विसेज मिली, बेस्ट सर्विसेज मिली। और एक ऐसी कहानी जिसके अंदर बहुत सारे लोगों ने जाना कि एक कंपनी पाकिस्तान से ऑपरेट हो रही है और वेरी इफेक्टिवली यहाँ पर पूरे ओंटारियो के अंदर ऑपरेट कर रही है। तो ये है कहानी एक डक्ट क्लीनिंग की। डक्ट क्लीनिंग ये होती है कि अमेरिका या कनाडा के अंदर जितने भी घर हैं इनके अंदर, क्योंकि यहाँ पर बर्फ़ पड़ती है, तो इनका एक इंटरनल एयर वेंटिलेशन सिस्टम होता है। उस एयर वेंटिलेशन सिस्टम के अंदर ये पूरा, क्योंकि घर के अंदर सेंट्रलाइज्ड होता है, तो एसी और हीटिंग दोनों एक जगह से कंट्रोल होती हैं। तो जिस तरह ये अभी आप डक्ट्स देख रहे हो, इनको क्लीनिंग करना जो है, इसको डक्ट क्लीनिंग कहा जाता है। तो ये कहानी इस तरह शुरू होती है कि एक साहब के जो दोस्त हैं वो बड़े अरसे बाद कनाडा से उन्हें फ़ोन करते हैं और हाल अहवाल पूछने के बाद पूछा जाता है, जी हाँ भाई, आप क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो। तो जो कनाडा वाले साहब हैं वो बोलते हैं कि यार मैं तो यहाँ पर डक्ट क्लीनिंग करता हूँ। तो पहले समझाया जाता है उन साहब को जो पाकिस्तान में है कि डक्ट क्लीनिंग होती क्या है, जॉब कैसे लेते हो, प्रोसीजर को समझने की कोशिश की जाती है। तो वो बोलते हैं यार कि मैं तो, मेरे पास ट्रक है एक बड़ा सा जिसका बैक एंड के ऊपर एक बड़ी सी मशीनरी इंस्टॉल है। इसमें ये बड़े बड़े हैवी से पाइप्स लगे होते हैं और हम लोग जाते हैं, घरों में जाते हैं और जाके उनका जो एयर वेंटिलेशन सिस्टम है, उनकी जो फर्नेस है उसकी क्लीनिंग करते हैं, उनकी डक्ट्स की क्लीनिंग करते हैं ताकि लोगों को सांस लेने के अंदर जो फ्रेश एयर है वो ले सकें। हवा के अंदर जो ये मुख्तलिफ़ ज़र्रात हैं ये ना हो। तो फिर उनसे सवाल पूछा जाता है कि अच्छा भाई, ये आप कैसे लोगों से ऑर्डर कैसे लेते हो, किस तरीके से लोग आपको बताते हैं कि जी हमने अपनी डक्ट क्लीनिंग करवानी है। तो आगे से बताया जाता है कि जी मैं तो डक्ट क्लीनिंग करता हूँ, मेरी मिसेस जो हैं वो घर में बैठ जाती हैं सुबह और एक ख़ास एरिया के अंदर जहाँ पर हम लोग ऑपरेट कर रहे होते हैं, उस एरिया के बाकी लोगों के घरों के अंदर कॉल्स करना शुरू कर देती हैं। तो वो कॉल करती जाती हैं और कॉल्स करने के बाद अपॉइंटमेंट ले जाती हैं। तो पूछा गया जी अपॉइंटमेंट का मतलब क्या? तो बताया गया जी अपॉइंटमेंट का मतलब ये है कि जब जैसे ही मेरी मिसेस कॉल करती हैं किसी भी घर के अंदर, तो एक ख़ास स्क्रिप्ट बोला जाता है, मसलन कि जी मैं फ़लानी कंपनी से बात कर रही हूँ या कर रहा हूँ, और अगर आपके घर की जो डक्ट्स हैं ये गंदी हो चुकी हैं तो हमारी कंपनी इन डक्ट्स को क्लीन करती है, एयर वेंटिलेशन सिस्टम को ठीक करती है। अगर आपका एयर वेंटिलेशन सिस्टम ठीक काम नहीं कर रहा, फर्नेस ठीक काम नहीं कर रही, और अमूमी तौर पर लोग सर्दियों से पहले लाजमी साल में एक दफ़ा डक्ट क्लीनिंग करवाते हैं, और जो नहीं करवाते उनको मोटिवेट किया जाता है कि हाँ भाई बहुत ज़रूरी है आपकी हेल्थ के लिए। तो लोग अमूमी तौर पर मान जाते हैं। तो फिर उनसे पूछा गया अच्छा कि इसका कन्वर्जन रेशो क्या है। तो वो पूछने लगे कि जी कन्वर्जन रेशो से क्या मुराद है। तो अर्ज़ किया गया कि जनाब कन्वर्जन रेशो से ये मुराद है, आप 100 कॉल्स करते हो तो 100 कॉल्स में कितने लोग आपको अपॉइंटमेंट दे देते हैं डक्ट क्लीनिंग के लिए। तो जी वो फरमाने लगे 2 से 3%, मीन्स कि अगर आप 100 कॉल करते हो तो 2 से 3% लोग आपको अपॉइंटमेंट दे देते हैं। तो पूछा गया अच्छा आप चार्ज क्या करते हो डक्ट क्लीनिंग का। तो वो फरमाने लगे कि हम लोग नॉर्मली $110 चार्ज करते हैं और ये स्ट्रेट अवे डक्ट क्लीनिंग के चार्जेस हैं। इसके अलावा हम लोग अप सेल जो है वहाँ से रियल मनी बनाते हैं। तो पूछा गया जी अप सेल क्या होती है। तो वो फरमाने लगे कि जब आप किसी घर में जाते हो, उसकी डोर स्टेप पे जाते हो, वहाँ पर बताते हो जी डक्ट क्लीनिंग करते हो। जब आप अच्छी डक्ट क्लीनिंग करते हो तो ऑब्वियसली वो बंदा वहाँ पर फर्नेस भी क्लीन करनी होती है, वहाँ पर फ़िल्टर चेंज करना भी होता है, वहाँ पर इसके अलावा भी छोटी मोटी डिफरेंट जॉब्स जो हैं वो निकल आती हैं जिनसे हमारे
اچھے پیسے بن جاتے ہیں. سو ہم لوگ ایک اپوائنٹمنٹ سے $300 سے لے کے $800 تک بنا سکتے ہیں، ڈپینڈنگ آن دا جاب یا اس فرنس کی یا اس ایئر وینٹیلیشن سسٹم کی کیا پوزیشننگ ہے. اور اس کے علاوہ ہم لوگ ڈفرینٹ پارٹس بھی بیچتے ہیں جن سے بھی پیسے بنائے جا سکتے ہیں. تو جو صاحب پاکستان میں تھے وہ کہنے لگے یار میں فون نمبر تو پاکستان میں بھی مجھے اویلیبل ہے USA کا، تو جو بھابھی کام کرتی ہیں کیا پاکستان سے کیا جا سکتا ہے؟ تو جو صاحب کینیڈا میں موجود تھے وہ کہنے لگے کنج ہو سکتا ہے، رائٹ. سو ان دونوں کے درمیان یہ طے پایا کہ اوکے ایک ٹرائی کرتے ہیں. تو جناب ایک ایجنٹ ہائر ہوا جس کی تھوڑی سی انگلش اچھی تھی، تو وہ جناب وہ بھی پارٹ ٹائم جاب کرتے تھے. تو پارٹ ٹائم جاب کرنے کے لیے آتے تھے. تو وہ جو صاحب جنہوں نے سیالکوٹ کے اندر یہ بزنس شروع کیا، وہ جو صاحب جنہیں انگریزی آتی تھی ان کو لینے جاتے تھے، چھوڑنے جاتے تھے، اور اس طرح جی کام شروع ہو گیا. تو آبویسلی جو وہاں پر پاکستان کے اندر یا جو سیالکوٹ کے اندر لوگوں کو ایکسنٹ تھا یا لوگوں کو کنونس کرنے کا طریقہ تھا وہ ویسا نہیں تھا جیسے ان صاحب کی وائف کیا کرتی تھی کینیڈا میں. لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد 2 یا 3 دنوں کے بعد انہیں پہلی کامیابی ملی اور کسی نے حامی بھر لی ڈک کلیننگ کروانے کی. اس کے بعد اس ایک کامیابی نے ان کے اعتماد کے اندر بہت سا اضافہ کیا. پھر کچھ دنوں کے بعد دوسری، پھر تیسری، پھر چوتھی، پھر 5ویں، اور ساتھ ہی وہاں پر اس سوچ نے جنم لیا کہ بھئی ہمیں اور لوگ ہائر کرنے چاہیے. پھر کچھ اور لوگ ہائر کیے گئے اور جناب یہ سلسلہ یہاں تک پھیلا کہ دوسرے ماہ کینیڈا سے $5,000 ٹرانسفر کیے گئے اور پاکستان سے 100 ڈکٹ کلیننگ کی اپوائنٹمنٹس فارورڈ کی گئیں. ریٹ جو طے ہوا تھا $40، کینیڈا والے صاحب نے خوش ہو کے $1,000 زیادہ بھیج دیا. تو یہ اس کہانی کا آغاز تھا. اور اس کے بعد پھر ایک گروتھ کی ایک کہانی ہے کہ اس کے اندر پھر ان کی صاحب کے 1 سے 2 ٹرک، 2 سے 3 ٹرک، 1 ملازم سے 4 ملازم، 4 ملازم سے 6 ملازم. پھر انہوں نے اپنے دوست کو کرایا، دوست نے دوست کو سٹارٹ کروایا. اور اس کے بعد پھر پاکستان کے اندر ایک کال سینٹر، اس کال سینٹر سے بزنس آؤٹ سورس ہوتے ہوئے دوسرے کال سینٹر، تیسرے کال سینٹر، لاہور، کراچی، پشاور، حتیٰ کہ لوگوں نے گھروں سے بیٹھ کے بھی ڈائل کرنا شروع کر دیا. ایوری تھنگ واز گوئنگ گریٹ. لیکن ہم لوگ چیزوں کو پاکستان کے اندر وہ کمپنی کے ہاتھ سے سارے آپریشنز نکل گئے. کچھ انپروفیشنل لوگ اس کے اندر آ گئے جو اس کمپین کو شاید جنہوں نے ابیوز کرنا شروع کر دیا. وہ ڈو ناٹ کال لسٹ مینٹین نہیں کرتے تھے. پاکستان کے اندر بہت سارے کال سینٹر تھے، 50-60 کال سینٹر تھے جن میں بیٹھے ہوئے ہزاروں لوگ ڈک کلیننگ کے لیے ڈائل کرتے تھے. اور کیونکہ کوئی سینٹرل ڈیٹا بیس نہیں تھی کالز کی، تو ایک ہی کال سینٹر کے اندر سپوز ڈائلنگ اس طرح ہوتی ہے کہ پورا ایک ڈائریکٹری نکال لی جاتی ہے ایک شہر کی جس کے اندر تمام لوگوں کے نمبرز لسٹڈ ہوتے ہیں اور پھر ان کو ڈائل کرنا شروع کر دیا جاتا ہے. تو ہر کال سینٹر کے اندر جس طرح ہمارا کال سینٹر تھا، ہم لوگوں کی سینٹرلائزڈ ڈیٹا بیس تھی جس کے اندر ایک سٹریٹ جو ہے ایک صاحب کو دی جاتی تھی اور پورے کال سینٹر میں وہ سٹریٹ کسی دوسرے صاحب کو نہیں دی جاتی تھی. لیکن بہت عقل مند لوگ اس بزنس کے اندر آئے اور انہوں نے کہا کہ جی یہ ڈو ناٹ کال لسٹ مینٹین کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، CRM بلڈ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، بس جو بھی لکھا ہے نصیب میں لکھا ہے، آپ بس کال کرتے جاؤ. اور ایجنٹس کو بولا کہ بس آپ کال کرتے جاؤ. تو بہت سارے لوگوں نے وہاں پر، بہت ساری سکھ کمیونٹی ہے، کچھ لوگوں نے پنجابی کے اندر ڈائل کرنا شروع کر دیا. نام وہ دیکھتے پنجابی ہے، سنگھ ڈھونڈے تو دبا دب جتنے سردار لوگ تھے ان کو ڈائل کرنا شروع کر دیا، پاکستانیوں کو ڈائل کرنا شروع کر دیا گیا. اور اس طرح سے میسو لیول کے اوپر ڈرگ کلیننگ کالز پاکستان سے جانا شروع ہو گئیں. اور کچھ عرصے بعد وہاں پر لوگ تنگ آ گئے کیونکہ کسی ایک گھر کے اندر ایک کال آئی ڈرگ کلیننگ کی. سپوز آپ سمجھ لیجیے لاہور کے ایک کال سینٹر سے آدھے گھنٹے بعد اسی گھر کے گھنٹی بجی، سیم
ڈک کلیننگ کی کال کی اور وہ کسی اور کال سینٹر کے کسی اور صاحب نے کی. کچھ عرصے بعد پھر اسی بیل کے اوپر دوبارہ بیل بجتی ہے اور کسی تیسرے کال سینٹر میں یا اسی کال سینٹر میں بیٹھے کسی دوسرے ایجنٹ نے اسی نمبر پہ ڈائل کر دیا. تو کینیڈا والے میرا کینیڈا جانے کا اتفاق ہوا, کچھ لوگوں سے ملنے کا اتفاق ہوا, تو ان میں بہت کارٹسی ہے, بہت زیادہ عمومی طور کے اوپر. بلکہ میرا خیال ہے کہ کسی بھی صورت کے اندر وہ لوگ ابیوز نہیں کرتے, لیکن وہ ابیوز کرنا شروع ہو گئے. کیونکہ کسی بھی شخص کو جب ایک دن میں 10 کالز جائیں گی جی آپ ہم سے یہ کام کروا لو, تو آبویسلی وہ غصہ ہوئے گا. تو الٹیمیٹلی بہت سے کال سینٹر جب پاکستان میں ڈو ناٹ کال لسٹ اسپیسیفکلی اسی وجہ سے پورے انٹاریو کے اندر انفورس کی گئی. کینیڈین گورنمنٹ نے جرمانہ عائد کیا کہ جو کمپنی ڈو ناٹ کال لسٹ کے اوپر کال کرے گی, مینس کہ ڈو ناٹ کال لسٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کوئی انانیمس کال نہیں آ سکتی, اور اگر آپ کی کمپلین ہوگی تو کیا ہوگا کہ آپ کی کمپنی کو جرمانہ ہوگا. لیکن آبویسلی کمپنیز پاکستان سے کال کرتی تھیں, نمبر جو تھے وہ امریکہ کے تھے. لانگ سٹوری شارٹ کہ کینیڈینز کے لیے بہت مشکل تھا کہ ان کو ٹریس کر پانا جو پاکستان سے بیٹھے کال کر رہے ہیں, ڈو ناٹ کال لسٹ کو بھی کال کر رہے ہیں. تو جناب یہاں سے کہانی موڑ یہ لیتی ہے کہ پاکستان کے اندر کیونکہ جب لوگوں نے غصہ کرنا شروع کر دیا, فون کے اوپر اپوائنٹمنٹس دینا بند کر دیں یا کم کر دیں, تو کمپنیز کے جو آپریشنز ہیں آبویسلی اس کی کاسٹ ہوتی ہے. تو بہت سے لوگوں نے پاکستان کے اندر کال سینٹر بند کرنا شروع کر دیے. تو اور اس کے بعد آہستہ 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 آلموسٹ سارے کال سینٹرز بند ہو گئے, کیونکہ ان سارے کال سینٹرز نے ان پروسیجرز کو فالو نہیں کیا, CRM کو فالو نہیں کیا, ڈو ناٹ کال لسٹ کو فالو نہیں کیا, اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کیا, اور ان سب چیزوں کو استعمال نہیں کیا جو بدلتی دنیا کے تقاضے تھے. لیکن آج اس بات کو گزرے 10 سال ہو چکے ہیں یا شاید اس سے بھی زیادہ. دنیا کال ٹیلی مارکیٹنگ سے بہت آگے جا چکی ہے. آج بھی کینیڈا میں امریکہ میں لاکھوں گھر موجود ہیں جن گھروں کے اندر ڈرگ کلیننگ, کارپیٹ کلیننگ یا ایئر وینٹیلیشن کلیننگ کی ضرورت ہے. لیکن اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ ان سب گھروں سے بزنس لو, پھر آج سیئرس کارپوریشن کی طرح بہت سی ایسی کارپوریشنز جو امریکہ میں آپریٹ کرتی ہیں اور بہت ہیوی چارج کرتی ہیں, آپ ان کے مقابلے کے اندر کمپیٹیٹیو سروسز دے سکو. تو یہ آئیڈیا ہے جناب آپ کے لیے. آج ڈائریکٹ کلیننگ کا, اسی اپوائنٹمنٹ لینے کا سارا بزنس ہوم سروسز کے اوپر موو ہو چکا ہے. کینیڈا کے اندر, امریکہ کے اندر بہت ساری ایسی کمپنیز ہیں جو آپ کو یہ ہوم سروسز سے ریلیٹڈ آپ کو اپوائنٹمنٹس لے کے دیتی ہیں, اور وہ ساری اپوائنٹمنٹس معلوم ہے کہاں سے آتی ہیں, آبویسلی گوگل سے. آپ اسکاربرو ایک سٹی ہے کینیڈا کا, تو اسکاربرو کی اندر جو ڈک کلیننگ اور فرنس کلیننگ کی جاب ہے, گوگل اس کا CPC چارج کرتا ہے $80 پر کلک. مینز کتنا کمپٹیشن ہے اس ایک کی ورڈ کا کہ بہت ساری کمپنیز اس کے اوپر ہائر بڈ گوگل کو پے کرنے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ ان کو اس کے عوض جو بزنس ملتا ہے اس کے اندر سے وہ اتنا ریونیو گوگل کے ساتھ شیئر کر سکتی ہیں. تو جناب یہ جو کہانی تھی یہ کہانی میری تھی اور میرے دوست عثمان صاحب کی تھی. وہ میں تھا جس نے پاکستان میں ان نے بولا کہ اچھا ہم لوگ ایک کام سٹارٹ کرتے ہیں, چلیں ٹرائی کرتے ہیں, کوئی بات نہیں, آپ کوئی پیسے نہ دیجیے گا, انفراسٹرکچر تو سارا ہمارے پاس موجود ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ تب اس وقت ہم لوگ 1 MB 72,000 روپیز کے اندر 1 MB انٹرنیٹ لیا کرتے تھے. تو ہمارا وائرلیس ISP تھا, بینڈ وڈتھ ہمارے پاس پڑی ہوتی تھی. صبح سیالکوٹ کی بڑی کارپوریشنز کو ہم لوگ بینڈ وڈتھ ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے ایز اے وائرلیس ISP, لیکن رات کے وقت ہمارے پاس وہ ساری بینڈ وڈتھ فری اویلیبل ہوتی تھی. تو اس چیز کو ایڈوانٹیج لیتے ہوئے ہم لوگوں نے کال سینٹر کا بزنس انیشیٹ کیا. پاکستان سے کالز آنا شروع ہوئیں اور ہزاروں لوگوں نے ایوری منتھ کروڑوں روپے کمائے. ایک کال سینٹر کی مجھے یاد ہے ایک ماہ کی جو پے آؤٹ ہے $10,000, $15,000, $20,000, $30,000 تک ہوا کرتا تھا. تو آج کینیڈا کے اندر وہ کمپنی بھی موجود ہے, اس کا CEO بھی موجود ہے, اور
अपॉर्चुनिटीज़ भी मौजूद हैं, कस्टमर्स भी मौजूद हैं। हमें सिर्फ ऐसे लोगों की तलाश है जो इस अपॉर्चुनिटी को अवेल कर सकें, ना सिर्फ ओंटारियो के अंदर बल्कि पूरे के पूरे अमेरिका के अंदर, कनाडा के अंदर। तो आप लोगों में से कोई भी शख्स इस ड्रग क्लीनिंग बिजनेस में आना चाहता है, ये चाहता है कि किस तरीके से हम लोग एक ऐसी मार्केटिंग कंपनी, एक मार्केटिंग एजेंसी बिल्ड करें जो सिर्फ स्पेशलाइज्ड हो होम सर्विसेज बिजनेसेस के अंदर, जो ऐसी वेबसाइट्स बिल्ड कर सकती हो, ऐसे कीवर्ड्स के ऊपर काम करना जानती हो जहां पर वो ट्रैफिक लेके आ सके, हर उस बंदे को लेके आ सके जो अमेरिका में या कनाडा में कहीं पर भी आया कोई ड्रग क्लीनिंग की तलाश में है, कंपनी की फर्नेस क्लीनिंग की, एयर वेंटिलेशन क्लीनिंग की, या उसको कोई पार्ट्स चाहिए हैं अपने एयर वेंटिलेशन सिस्टम के, तो वो ट्रैफिक जो है हम लोग उन तमाम वेबसाइट्स पे डाल सकें, जो वेबसाइट्स या जो लोग कनाडा में या जो भी शख्स कनाडा में ड्रग क्लीनिंग के बिज़नेस से मुंसलिक है, होम क्लीनिंग के बिजनेस से मुंसलिक है, वो आ सके और हमारे साथ काम करने के लिए तैयार हो। याद रखिए, दुनिया की हर कंपनी आपको हायर करना चाहेगी, आपको हायर पे करना चाहिए। लोग अपनी मर्जी से अगर गूगल को $80 पर क्लिक दे रहे हैं तो वो आपको क्यों ना पे करना चाहेंगे, अगर आप ऑर्गेनिकली ट्रैफिक उनकी वेबसाइट के ऊपर लेके आ सकते हो या अपनी वेबसाइट बिल्ड कर सकते हो, जहाँ से आप इनिशली इंक्वायरीज ले लो, लीड्स ले लो, और बाद में वो लीड्स आप उस कनेडियन कंपनी को, उस अमेरिकन कंपनी को बेच दो, जो उन लीड्स को बाद में एंटरटेन करें, उनके जाके वहाँ पर उनको मैच्योर करके उनसे पैसे ले और आपको आपका हिस्सा दे दे। तो जनाब, मुझे इंतज़ार है उन तमाम लोगों का, उन तमाम पार्टनर्स का जो मेरे साथ काम करना चाहेंगे। मैं आपको इसके अंदर इन्वेस्टमेंट भी दूंगा, मैं आपको इसके अंदर गाइडेंस भी दूंगा, मैं आपको बताऊंगा कि इस सिर्फ होम सर्विसेज और सिर्फ ड्रग क्लीनिंग की सर्विसेज के बिज़नेस को कितने बड़े लेवल के ऊपर एक्सपैंड किया जा सकता है, और ये मिलियन नहीं बिलियन डॉलर आइडिया है। लेकिन ऐसे लोगों की तलाश है जो हिम्मत रखते हों, जो जज्बा रखते हों, जो अपने आप को, अपने शहर को, अपने मुल्क को बदलना चाहते हो, जो अपनी किस्मत बदलना चाहते हो, क्योंकि इसके अंदर मेहनत बहुत लगती है। ये बाल देख रहे हैं ना आप, ये भी उन्हीं दिनों के अंदर मेरे झड़े, क्योंकि ऑब्वियसली बिज़नेस का प्रेशर अपनी जगह पे होगा। ऑब्वियसली आपको अगर आप एक दिन में 10 सेल्स लेके आते हो, 10 अपॉइंटमेंट्स बुक करते हो, तो फिर अगले दिन आपको 20 अपॉइंटमेंट्स बुक करने का आप कोशिश करोगे। सो दैट्स द स्टोरी जनाब। एक और बिज़नेस आइडिया है, मैं अगर आप खुद से करना चाहते हो तो मैं जो टॉप कंपनीज़ हैं जो होम सर्विसेज दे रही हैं कनाडा के अंदर, मैं उनकी लिस्ट भी आपको दे रहा हूँ। वो किन कीवर्ड से रैंक करती हैं उनकी लिस्ट भी अपलोड की जा रही है, और उन सारी वेबसाइट्स के फुटप्रिंट्स, बैक लिंक्स, दुनिया में किन किन जगहों के ऊपर किन किन वेबसाइट से वो पावर ले रही हैं, मैं उनकी लिस्ट भी आप लोगों के लिए अपडेट कर रहा हूँ। और मैं ऑब्वियसली उस्मान का नंबर भी शेयर करने के लिए रेडी हो जाऊँगा। और इसके अलावा बहुत सारे दोस्त, मेरे अपने भाई, मेरे तायाजाद भी यही काम करते हैं। तो मैं इंतज़ार करूँगा सिर्फ उस शख्स का जो वाक़तन ही इस बिज़नेस में आना चाहता है, कुछ करना चाहता है, और इसके लिए आपको सिर्फ़ और सिर्फ आपको कोशिश करनी है, हिम्मत करनी है, तो कुछ भी मुश्किल नहीं है। आप ना सिर्फ अपने लिए बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक नया डोर खोल सकते हो डिजिटल मार्केटिंग, SEO का। आने वाली दुनिया ये जो कीवर्ड्स हैं गूगल के ऊपर, जो 5.7 बिलियन इन क्यूरीज हैं, इसके इर्द गिर्द घूमने जा रही है। 5.6 बिलियन क्यूरीज एक दिन के अंदर जो हो रही हैं, सारी दुनिया के बिजनेसेस इसके इर्द गिर्द घूमेंगे। तो अगर आप ये समझते हो ये ख़जाना है, खुल जा सिम, इसको समझो, इस पैगाम को पूरे पाकिस्तान तक पहुंचाओ, हर उस शख्स तक पहुंचाओ। हमें पाकिस्तान को ई-कॉमर्स और डिजिटल मार्केटिंग की मंडी बनाना है, और पूरी दुनिया में कहीं पर किसी को
ضرورت ہو ڈیجیٹل مارکیٹرز کی، ای کامرس ایکسپرٹ کی، تو اس کے ذہن میں صرف ایک نام آنا چاہیے، اور وہ ہے پاکستان۔ پاکستان زندہ باد، پائندہ باد۔